Microsoft Access is a very very difficult program of Microsoft Office, which is like a crab. Once a crab picks from their hook, it does not release anyone to go. Some here is programming sections, and there will be nutshells. There will be some clues to be defining, and there is nothing to determine without the programming section to go with anymore. I mean, it is the most important and the most versatile and the worst ridiculous software of the world, but it can be handled due to some sort of things to determine. मतलब बता दे चे Microsoft Access से उधर software दे चिता दे tool office softwares ना कहाँ Word दे कहाँ Excel दे बिल्कुल दे tool ना मुख्तलिफ दे और Microsoft Office के Microsoft Access ज़का मुख्तलिफ दे ची बिल्कुल दा यो नवी दुनिया यो नवी challenge यो नवी situation मुसर शुरूश और बदे कि हर यो मॉड्यूल चिकम दे लकदा से दे मॉड्यूल मतलब असल के ज़मुंगा सॉफ्टवेयर दे लेकिन मुंगा वाली Microsoft Office के 5 मॉड्यूल्स या 6 मॉड्यूल्स दी लेकिन Windows जान लियो मॉड्यूल दे Word जान लियो मॉड्यूल दे Excel जान लियो मॉड्यूल दे Access जान लियो मॉड्यूल दे दरअसल Microsoft Access चिकम दे पाए कि जान लखपल 7 मॉड्यूल्स दी बल्कि 8 मॉड्यूल्स दी द Microsoft Access चिकम दे द टीचिंग दो तरीके दी चकले मुंगा Microsoft Access टीच को न दाही मुंगा पर दो तरीकों न दो लारो ना methods follow को चाहा already well known दी और आम सरसरी यानी Microsoft Access यो दासे दी चे Microsoft Access as a dummy level or fundamental मुंगा टीच को we teach fundamentals the fundamentals ना मतलब दादे चिदा यो demo version ही मुसरा या सिर्फ और सिर्फ चिकम दी मुंगा elaborations को कना elaboration मतलब दादी चिदा हर यो मॉड्यूल मुंगा सिर्फ पदे के तारीफ को और द elaboration अदल देखिए मतलब दादी चिदा सुदसना awareness ता उसते पैदाइश मतलब दाए तासु पाए बांधे पतोली की चिदा database सिंग जुड़ीगी how दा project सिंग जुड़ीगी दादा ससना जुड़ीगी और दाए मुंगा सस फायदा दा सका देते मुंगा dummy of fundamentals या demo version बता सकती भी दिखी अब यार चिकला तासु Microsoft Access once हुआ है और तास दागी मॉड्यूल्स चिकम दे आगा फॉलो के तास सीस्ते के दागे ना तो बेदागे यो बिल साइड दे चाहे तुमगा एक्सपर्ट मोड को तवीली की Microsoft Access एक्सपर्ट मोड और Microsoft Access एक्सपर्ट मोड के मुंगा दास कुछ बिल्कुल चाहे तुमगा PBT वो तवई and that is called project based training वो तवीली की पदे कि मुंगा यो प्रोजेक्ट डिस्कस को project based training खो एक्सपर्ट मोड के मुंगहर यो मॉड्यूल चिकम दे अडे बखत तशरीह सरासल के वाले आ मॉड्यूल पर Microsoft Access के कम दी असियो जनरल आइडिया दे लदर कमा Microsoft Access के अचकम मॉड्यूल दी नाम सरदादी चाहे यो मुसरा टेबल दे यो मुसरा फॉर्म दे यो मुसरा रिपोर्ट दे बल मुसरा मैक्रो दा बल मुसरा मॉड्यूल दे दिस इज मॉड्यूल और बल चिकम दे मासरा आ क्वेरी दा सल के याद साथ है दे टूल तमुंगा Microsoft Access modules वो तवीदिशी ताई सोचो के चिपा दा Microsoft Access मुंसर माउस दे और पदी माउस की मासर चुके में दाटोल प्रोग्राम्स शामिल हैं तक असियो यो फंडामेंटल असल की द माउस याद MOS मुंसर फेदर सिर्फ दादा तासुर फेदर दादा चिदा माउस सिर्फ तासुर यो पाद दर दर की उलार दर दर की और चुके तासु दा माउस तासु ते उलार दर की दागे न पस तासु यो तरफ तबसे अगर साइट कम दे अगर साइट मुख्तलिफ किस्म साइट्स दी चुकल ता विंडोज हुए तो नेटवर्किंग साइट ततलेशी नेटवर्किंग साइट ता और MCSE और MCITP या CC ने दे साइट ततलेशी सकती या CC ने IE etc खुदा बताओ द एक्सपर्ट कस न बवाए जुदा एक्सपर्ट नहीं नुदा मतलब दादी चिस्ता सो दकस दागा तरफ चिकम दे आगा स्ट्रॉन्ग पात इन शु खत्म दा बताओ द एक्सपर्ट लेवल कसना वाइड हियर एक्सपर्ट कोर्सेज फॉर द एक्सपर्ट लेवल कसना वाइड द चाच काफी एक्सपीरियंस ही पाएगी अ ब्रॉड एक्सपीरियंस एंड अ ब्रॉड वर्क इन इट बलदार चिकला तासु Microsoft Word हुआ है Microsoft में तासु डॉक्यूमेंटेशन तरीके तासु इस तके
डॉक्यूमेंटेशन मतलब दादी च लेटर राइटिंग इन पब्लिकेशंस कार्ड्स मेकिंग डिप्लोमास क्रिएटिंग वगैरह वगैरह पब्लिकेशन सर दा टोल खबरें कीगी नागा भी आता सर 2D एंड 3D तक खबर राजी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के चकम दे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के मुंगे पाई कि सिर्फ 2D पोरे 1D एंड 2D कार्ड्स और ईच एंड एवरीथिंग डिजाइन को दिशु द 3D द पारा बिया चकम दे द 3D द पारा मुंगे या कोरल ड्रा आयु या अडोबे फोटोशॉप या मुंगे चकम दे 3D Max दा और या चकम दे मोबाइल प्रोग्राम ने चाहे त माया भी की ता सो सिर्फ ददी आइडिया दर कम उस दी तमुंगा सिविल इशू दे तमुंगा ग्राफिक्स डिजाइनिंग को तवीर इशू असल के लिए उस दा साइड हम दे स्ट्रांग साइड दे और दे तमुंगा तलीश सही तरीके से चकला माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल तास हुआ है एक्सेल नो दा टूल चकम दे अकाउंट सर ताल्लुक साथी उसको योकस अकाउंट्स होती अकाउंटिंग साइड होते सो ही गारक होते हैं मेन दे बस दे टैली दे यो सॉफ्टवेयर दा दी की या दे क्विक बुक्स दी की या दे मायूब की असल के रेदा से या पीच ट्री और या दे चकम दे फाइनेंस साइड तलाश उस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस चकम दे जगलता सो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के नो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस द पारबता सो डबल सॉफ्टवेयर सहारा निश्चित दे बल्कि दा पहले दो नगत मॉड्यूल तो चपदी के प्रोजेक्ट बेस्ड ट्रेनिंग्स की लेट मी शो यू एन एग्जांपल लाइक on पदे एक्सेस की मुंगा प्रोजेक्ट जोड़ करी दी कना मुंगा प्रोजेक्ट पदे की जोड़ो तास तो आइडिया दर कमा लेट मी गिव यू सम सॉर्ट ऑफ आइडिया ऑलरेडी माय सो प्रोजेक्ट ऑलरेडी मा सरी दी डीबी दे एंड टेलर डीबी दा दगर दा उंदल तकियो टेलर शॉप ते त मुंगा दा सॉफ्टवेयर जो करे दे वी मेक दिस सॉफ्टवेयर फॉर नगर दा सॉफ्टवेयर च कम दे दा ओवरऑल मुसरम दा मेथड दे 1 2 3 4 5 तक से सॉरी माने लॉगिन पासवर्ड नगर दा मुसर च सोना ईच एंड एवरीथिंग दी मतलब दादी च दा मा सरा एडमिन नो कुत्ता सुदा सॉफ्टवेयर ओपन करे कम तो मा सॉफ्टवेयर दम दा मुंगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस की जो करे दी तो स्क्रीन लग वर्कआउट दे मैं भी तास्ता सही उन्ह करेगी ना लॉगिन ऑटोमेटिकली ऊपर दा से हम दा सॉफ्टवेयर दे हम पदे हर सुबांदे मुंगा हम दा तरीके अप्लाई को अस्ता सोना कस्टमर दी सोना आईडी सर्च प्रिंटिंग ऊपर प्रिंट बस ऑटोमेटिकली द्वारा सी यो वागतवर की वगैरह हम दा टूल द माइक्रोसॉफ्ट बट दिस इज रियली एक्सपर्ट मूव एटलीस्ट दे द पारता 7-8 months से क्वालिटी होता है पाए बांधे कार के एटलीस्ट जिकम दे कल तो 3 months देखो वो दा कोडिंग सिस्टम दे कोडिंग सिस्टम बांधे पेदलो द पारदा उसरे प्योर फॉर्म दे दैट्स मोर देन एवर दुनिया फॉर्म्स नोर तासरे दा नोर फॉर्म्स दी दा से मैक्रोस दी दा टेबल्स दी दा क्वेरीज दी दा से पके वी हैव अ लॉट ऑफ रिपोर्ट्स ओगरा दुम रिपोर्ट्स दी पके दा से दिस इज नॉट अ सिंपल मैकेनिज्म अयो सिंपल तरीका ना दे असल के तास पे फॉलो के पदे कि उस दा रिपोर्ट जान ला मॉड्यूल दे दा क्वेरी जान ला मॉड्यूल दे हर यो सी जान ले यो मॉड्यूल दे पास और आगे द कलेक्शन द तास तो प्रोजेक्ट जोड़ शे दे जब पदे कि तास यो मॉड्यूल टिकने भी स्ट्रांग नहीं तास टेबल स्ट्रांग न दे तास से फॉर एग्जांपल रिपोर्ट हम स्ट्रांग न दे या फॉर्म हम स्ट्रांग न दे या से मैक्रो हम स्ट्रांग न दा या तास क्वेरी स्ट्रांग न दे तास मॉड्यूल स्ट्रांग न दे कुछ ये नशे को तास जो प्रोजेक्ट से तरीके से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस असल की दे तमुंगा ओशन बताई ओशन नहीं उस समंदर दे बस इट्स एन ओशन जब पदे के बस यो कस और बगा शो उससे फॉर एग्जांपल दे के बड़ा से स्टूडेंट ही चाह एक्सेस इस दे की अब जमाने यो काल पस खकाल कुल शिप एक्सेस की जक जमाने सर जियाद कर बिया वास्ते नवी उससे कस तमुंगा लारो खाई कर अब के बयान आस्ती खपला पके कोडिंग की खपला पके दा की अजम जियाद एक्सपर्ट की दिशी no मतलब दादे च माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस च कम दे उमदा का सिचुएशन दे च मुंगा दा हर यूसिस दा पर खपल कोडिंग और खपल दा प्रोजेक्ट बेस्ड च कलमुंगा प्रोजेक्ट्स तैयार करना दा ने परमु सर दा हर से रिक्वायर्ड दा हर से मौजूद की दे रो जना दा हर से बता सिस दा कवे नो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस खपल च कम दे से दे दा यो स्ट्रांग सॉफ्टवेयर दे द पार द सर टू क्रिएट और डेवलप अ स्ट्रांग सॉफ्टवेयर strong software de chimunga da develop kulish we can develop more software or extended software de mili ki ya user defined ya customized software munga de lag ne chikam de aga judulish us yaad saate ek asani aga expert level dalarshi so c# ko ki c#
څوک VB.net طرف ته لاړ شي، څوک چې کوم دی جاوا سایت ته لاړ شي، څوک JSP سایت ته لاړ شي. مختلف قسمه سافټ ویرز دي چې هغه مالا دا ایچ اینڈ ایوریثینګ راته راکوي. نو دغسې یاد ساتئ. خو زمونږ مایکروسافټ ایکسس چې کوم دی دا ډېر فرینډلی دی، ډېر زبردست دی. مطلب دا دی چې که ته په C# کې کار کوې نو اټلیسټ اته نه 15 کاله غواړي. که ته صرف فار ایگزامپل VB.net کې کوې نو د مقدسې ټایم درنه غواړي 3 years 4 years تا نه خامخا غواړي. او د هغه 3 and 4 years نه بعد چې کوم دی د هغې نه پس چې کوم دی ته به یو سافټویر هاوس جوین کړې، بیا باید خپل پرابلمس ګورئ او یې سره به 10 years 7 years کار کوي او د هغې نه پس به تاسو سافټویر ډیولپر کېږي اصل کې. نو مطلب دا دی چې څونه سافټویر ډیولپرز چې کوم دي نو هغې ته روزانه مشکلات راځي او د هغې د سالو کولو د هغې د حل کولو کوشش کوي. So that is the main idea to learn it. مطلب دا دی چې مایکروسافټ ایکسس خپله ډېر یو سټرانګ سافټویر دی. او صرف زه سټوډنټس ته بار بار وایم چې اټلیسټ د فارم دپاره د فارم دی کې چې کوم ماډیول دی فارم د هغه فارم د جوړولو لپاره تا سره اټلیسټ کم نه کم چې کوم دی 4 months پکار دي چې تا سره خامخا 4 months او ته په فارم کې صحیح طریقې سره په کوډس باندې ځان پوهېږي چې آی دا کوډینګ میتھډ څه دی او څه لپاره استعمالېږي. نو دا موږ سره اصل کې ډېر د مایکروسافټ ایکسس یو اوورال اوورویو شوه چې بھائی څنګه تاسو یو کورس وکړئ نو تاسو ته یو سایټ ته تللی شئ. خو مایکروسافټ ایکسس دونه سټرانګ دی چې د هغې نه تاسو یو طرف ته نه شئ تللی، بلکې هغه تاسو په خپله به هم په دې کې به یو هم په دې کې به تاسو کار کوئ. دې دپاره دس د مایکروسافټ ایکسس ډیفینیشن. اوس تاسو نه څوک تپوس کولی شي وټ از مایکروسافټ ایکسس، چې بھائی مایکروسافټ ایکسس څه شی دی او د مایکروسافټ ایکسس موږ ته څه فایده ده. نو مایکروسافټ ایکسس یاد ساتئ. لیټ می ټیل یو چې مایکروسافټ ایکسس دی څه شی. Microsoft Access is a tool for creating database. Microsoft Access چې کوم دی دا یو آله ده. ډېر کسان وایي Microsoft Access is used for database. دا غلط ډیفینیشن دی. ډیټابیس اصل کې موږ صرف د ټیبلو مجموعې ته وایو چې کله یو څو ټیبلز یو ځای شي نو دغې ته موږ ډیټابیس ورته اصل کې ویلی شو. او یوازې مایکروسافټ ایکسس ماته ډیټابیس نه راکوي، ټیبل نه راکوي، بلکې هغه ټیبل سره سره چې کوم دی فارم راکوي، ریپورټ راکوي، میکرو راکوي، ماډیول راکوي. نو دې د وجې نه داسې نشم ویلی چې مایکروسافټ ایکسس از یوزډ فور ډیټابیس. بالکل دا قطعاً غلط دی، ځکه چې دې ماله نور فیسیلیټي هم راکوي. دې ته مونږ زه به دې ته ووایم چې دا زمونږ رانګ ډیفینیشن دی. رانګ ډیفینیشن ځکه دی چې بھائی مایکروسافټ ایکسس ماته دا نور ماډیولز هم راکوي، هم راته فارم راکوي، هم راته ریپورټ راکوي، هم راته میکرو راکوي، ماډیول راته راکوي وغیره وغیره. نو ځکه دې ته مونږ مایکروسافټ ایکسس ورته اصل کې وایو. So this is the definition. که تاسو نه سبا څوک تپوس کوي what is Microsoft Access. The Microsoft Access is a tool for creating database. Microsoft Access یو داسې پروګرام دی چې موږ زیات کړ ډیټابیس لپاره استعمالو. a tool یو آله ده چې موږ د ډیټابیس نه علاوه ټیبل ایچ اینڈ ایوریثینګ په دې باندې جوړولی شو. او که تاسو نه څوک پوښتنه کوي نو دا د هغې ډیفینیشن دی. اور موږ داسې ویلی شو چې Microsoft Access is a pure RDBMS. Microsoft Access چې کوم دی دا یو خالص RDBMS دی. What do you mean by RDBMS? RDBMS means Relational Database Management System. اوس په تاسو وایي چې دا Relational Database Management System څه ته ویل کېږي. دې نه مخکې موږ سره دوه قسمه DBMSs وو. یو ته موږ DBMSs اصل کې RDBMS څه شی دی؟ دا a collection of softwares دی. A collection of softwares which perform a specific task چې هغه یو خاص کار کوي. نو د ځکه دې ته مونږ RDBMS ورته اصل کې وایو. Let me give you a very good example of it. یو سمپل مثال تاسو له درکومه لکه زه دا بټن آن آف کوم دلته ما دا فین آن آف کېږي. د دې بټن شاته چې څه لاجک دی دغه RDBMS دی اصل کې ما سره. اوس مایکروسافټ ایکسس ما ته ټیبل راته راکوي، ما ته فارم راکوي. دا تا شاته څوک نسته ګیسټ دی چا سره؟ تا سره ګیسټ ماسټر سره. سو څنګه چې مایکروسافټ ایکسس ما په فرست ټایم ولې ځکه نه ته
Microsoft Access چې کوم دی لکه اوس فارم دی ریپورټ دی ټیبل دی ماډیول دی نو دا ټول یو څو سافټویرز یو ځای کړي دي او دې تاله یو دا ټول هر څه تاله چا یو ځای کړي دي په یو پلیټ فارم باندې RDBMS یو ځای کړي دي اصل کې د نمبر کې یو بل چې آیته DBMS وتا اصل کې DBMS चाहे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होते हुए डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम RDBMS नो आवाज़ का चिदागे तरमेंजा दयोयो दहरियो मॉड्यूल तरमेंजा दहरियो मॉड्यूल तरमेंजा यो रबत यो रिलेशन नो दायो मिसाल तासुला दरकमा मकरे सॉफ्टवेयर लका फॉक्स प्रो दायो सॉफ्टवेयर मुसरा फॉक्स प्रो DBase GW बेसिक دا مختلف قسمه سافټویر زو او دا سافټویر چې کوم دي ته پیور DBMS وته وي ایګه دا یو غټ ډرابیک او دا یو غټ مصیبت دا و چې کسه فار ایگزامپل دا اکاونټنټ دی دا ډایریکټر دی او دا سیف فاینانس دی او دا اکاونټنټ دی نو دا پر بتا ځان له ډیټابیس جوړو ته دا پر بتا ځان له ډیټابیس جوړو دا پر بتا ځان له ډیټابیس جوړو دا پر بتا ځان له ډیټابیس جوړو it means there was no relation دا هیڅ correlation یو بل سره نه و مطلب دا دی کو اکاونټنټ له بکس راغی چې بې ما نوم غلط لیکل دی نو تاسو سره د نوم چینج کو تاسو سره ټول سره مقص جوړ پاتې شو یو ریکارډ به درې سلو سره تکرار شو مشکل باخره کې وروته د دې مشکلاتو د وجنه دوی سوکل دوی سنټرلایز سیستم جوړ کړ سنټرلایز سیستم مطلب دا دی چې دا ډایریکټر دی د سره چې کوم ډیټابیس ته هغه دیم استعمال شي دیم استعمال شي دیم استعمال شي چې کله دی په یو ریکارډ کې چینجز کوي اوبه ریکوست کوي د ډایریکټر نه سنټرلایز کمپیوټر نه چې ویدر دغه ډیټابیس دغه ریکارډ چې کوم دا چینج کوي نو دی به ریکوست ورکړي دی به چینج کوي د ټولو ته اتوماتیکلی چې شو مشکل اتوماتیکلی زمونږه حل شو بل دا چې زمونږه ډیټا ریموټلی نه ایکسس کېده تاسو چې ریموټلی ایکسسینګ څه ته ویل کیږي ریموټلی ایکسسینګ مطلب دا دی چې ډیټا چې کوم دی اب په وایرلیس باندې نه سکیټر کېدا اخوا د خوا سند کېدا بنا یو ډیټا تاسو عام سندینګ کوي کنه عام سندینګ زنه یادو چې هغه انټرنل په ډیټابیس کې کیږي لکه څنګه چې دې کې تاسو کابل بانک کې پیسې واچوي جلال آباد کې اول ته کابل کې تخپل اکاؤنٹ هغه سات چې کا پیسې اتوماتیکلی هغه ته ټرانسفر شي دا انټرنل ډیټابیس میکانیزم نو دا اتوماتیکلی موږ سره په هغه ټیم کې اویلیبل نو چې کله دا RDBMS میکانیزم وروتل نو په دې RDBMS میکانیزم په تر باندې دا آبجیکټس یو بل سره ریلیشن پیدا شو اوس یاد ساتئ مطلب دا دی چې ریلیشن ډیټابیس عام RDBMS کا تاسو نو څه پوښتنه کی نو دا کلیکشن اف سافټویرز دي اوس ګوره سدا سافټویر دي چې اوبه تعالی ډیسکټاپ ډیټابیس تر کوي دا ویډیو لګوره ډیسکټاپ ډیټابیس دې لپاره استعماليږي چې ستاسو دا ډیټابیس صرف او صرف د یو کمپیوټر لپاره اوس فار ایگزامپل یو دکان دی عام جنرل سٹور دی او اماده چې مال یو سافټویر جوړ کړو خو بس دا یو دکان دی یو سافټویر شته د کمپیوټر لپاره دا زما چې کوم د ډیسکټاپ ډیټابیس یو شیر ډیټابیس دی یا سنټرلایز سیستم دی شیر مطلب دا دی چې سه انټرنلی ډیټابیس زموږ شیر وي ترڅو ګورچی اوس تاسو ته یو خبره وکما ګوره لکه تاسو دا سونا کنیکشنز چې کوم دي کاغه اتصالات دي کاغه MTN دي نو کو دا سرور دا وی سرور فلاپ شو ختم شو تاسو دا ټول کنیکشن به کار نه کوي موږ ټول هغه ته محتاج یو موږ ته محتاج نه دي اصل کې ډیر د وجه نه ته موږ سنټرلایز ډیټابیسز وته ویل شو اوس تاسو خپل سوچو کې هر یو کس کارت نوٹ کوي هر یو کس چې کوم دي بیلنس چیک کوي سو کالز کی دا پیسې کمیږي پیسې زیاتېږي دا سه billions of users کو په افغانستان کې دي کاغه اتصالات دي کاغه MTN دي کله یو کس ته پارځي یو کس هایر کړه دا مطلب this could be difficult etc would be difficult there that difficulties بخامخای تاسو دا سونه ترانزیکشن چې تاسو په موبایل فونز کې دا ټول چې کوم د کمپیوټرای ډیټابیس د شاته موجود دي او هغه ته موږ اولاب سرورز وته وایو دا شاته پروتي او اتوماتیکلی کرکیا SP JSP جاوا ساکټ پروګرامینګ یا چې کوم د سیلټس یا AWT دا بیهایند کار کوي موږ سره نو مطلب دا چې دا پروګرامینګ سټرکچرز دی پروګرامینګ د دې په تر باندې دا ایچ اند ایوریثینګ هینډل کیږي اوس تاسو خپل سوچو کې لکه اوس کا افغانستان کې فار ایگزامپل تذکرې کمپیوټرایز د کیږي نو دا سونه غټ ډیټابیس دی
د دوه غټ ډیټابیس لپاره بیا تاسو رقم یو ټول پکاره ته به چوز کې چې آی ماته اوریکل پکار دی که ماته مایکروسافټ ایکسس پکار دی څه پکار دی اصل کې بیا کوم یو پلیټ فارم ماته پکار دی دې د وجه نه که سبا تاسو نه څوک تاسو کې چې څونه ډیټابیسز دي کغه اوریکل دی کغه VB.NET دی سوري کغه اوریکل دی کغه سیکوال سرور دی کغه مایکروسافټ ایکسس دی کغه لیب دی کغه whatever databases دي نن سبا ټول چې کوم دي هغه RDBMS دي او DBMS سره اتوماتیکلی ختم شوی دی په مایکروسافټ ایکسس کې به تاسو کنسپټس ځان سره ساتئ کنسپټس مطلب دا دی چې بھئی د یو چیز باره کې به صحیح معلومات حاصلې एक का दुक्का ना कि सर से फॉर एग्जांपल माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के तासु कन्वीनियंट ने और तासु जो चीज तारीफ ठीक तरीके से न दर्जी तासु नशे मेंटेन कोले उसरे कसब बार यो कस्ता जो लका असियो मिसाल दरकमा उस सिंग तासु दा यो इंजीनियर भी कना गदा बिल्डिंग जोड़ी दा कसदा प्रोग्रामिंग न दे दा इंजीनियरिंग सेक्शन दे जगह पदे की अल्गोरिथम्स इन्वॉल्व दी अल्गोरिथम्स जो होता दुनिया दा अल्गोरिथम्स पाकिस्तान च कंदे बिल्डिंग ब्लॉक्स शामिल दी पाकिस्तान च कंदे प्रोग्रामिंग सेक्शन दे पाई की मेंटेनेंस दे पाई की टेस्टिंग दे पाई की डिबगिंग दे दैट ऑल इंजीनियरिंग सेक्शन सर ताल्लुक साथी लकोल दा बिल्डिंग जुड़ी की नदी बोलन बेज नक्शा चोमा नक्शा चवा चो मागा दा लका पाइप्स बांधे या पर वायर्स बांधे या पर स्टील्स बांधे दा बस यो बस कंबाइन कोम दागे न पसपा अगर जुड़ी की या बागे मतलब मटेरियल्स ईच एंड एवरीथिंग तक कंसीडर ज बार स्टूडेंट देम लाइक अस तास दा डेटाबेस सिर्फ मेंशन कम दा लेट्स हैव अ लुक हियर कमा सर दा डेटाबेस चरता मौजूदी नगोर दा कसलंबे बजदा खामखा सुकुमा जबदल तके लंबे दा ईच एंड एवरीथिंग को गोरम दा से लकदा तार पर शक्ल की सिंग चो नक्शे जोड़ी की दा पाइप बदे दे दा पाइप बदे तरह दा लंबे बदा कसर से इंजीनियरिंग सेक्शन को फॉलो दा पाइप कम से कनेक्टेड दा डेटा कम से जी दा डेटा कम से तरह से मिसाल तासुला दरकम को से फॉर एग्जांपल दा उता समूह चरता दा बात बतारू न पादशी दा बस डायरेक्ट तरह वलंगास मतलब मास इंजीनियरिंग रूल्स फॉलो न को but direct me har circle or bas taal merawaste and then I got the connection here so this is not an appropriate that's sayyidi asal ki musara Microsoft Access da har yo kas da bas khabari dimna tas to baar lakaza as a friendly tas to wem और जो कम का सोशल लेकिन ट्रस्ट उसकी ऑटोमेटिकली आप किसी तरीके से रखा पूरी जो कोई और कालिश दो काल खबूश करना तो मतलब क्या है जो प्रोग्रामिंग सेक्शन से कम दे that is a little difficult but they can use a table query macro or report आसान दी but the most schedulistic the most innovative that is form and module the tool interesting form देखो चकल कोडिंग मान सही तरीके से बता सके तो दा कोर्स से कम दा सिर्फ और सिर्फ तास as a advertised comma I'm doing to advertise you here and for their sake तास पे यूं च आया जमुंग दा प्रोग्रामिंग लेवल सिंग कार की दा बिल्डिंग ब्लॉक सिंग कार की और दा आयु सिर्फ फायदा सदा हासिल करे न मतलब में दादी चदा कसे RDBMS कम दा कलेक्शन ऑफ सॉफ्टवेयर दे चमता मुख्तलिफ हर सॉफ्टवेयर में तो मुख्तलिफ किस्म कार परफॉर्म के अदा की इजरा की इरादा है लेकिन से फॉर एग्जांपल जबरदस्त सुएमा the are according to RDBMS munga dasan tarif kuri shu a collection of objects is called satavirishi aitamunga database hota san ki virishu ya wata Microsoft Access hota viriki us the objects mun sara kam di ama sara table de ama sara form de ama sara report de ama sara module de aw ama sara macro da वगैरह वगैरह ये थोड़े तमुगा असल की ऑब्जेक्ट हुई लिखी and याद साथ है and these objects has some relation with each other and these objects have some relations with each other और द हर यो ऑब्जेक्ट पर यो बल सरा खामा यो रबत यो रिलेशन पे कजर तरन तराश Microsoft Access था नो वर एक Microsoft Access तरालमा और देश नजर Microsoft Access database वाखलमा तासो ऊपर देता all tables हुई कना खुदल ते ऊपर ऑब्जेक्ट टाइप ऑब्जेक्ट्स मतलब दादी चाव यास्ता टेबल भी या बस ताव टेबल या ब क्वेरी या ब फॉर्म या ब रिपोर्ट्स all access objects दा टूल पर के राजी मासरा से और दे टेबल ऑफ फॉर्म बयो बल सरे रबत हुई मतलब दादी
کچره تاسو د پروجیکټ سوچو کې کنه چې کلم یو پروجیکټ جوړیږي نو دا هغه یو فرنٹ اینڈ وی یو بیک اینڈ وی دا مخامخ چې تاسو تخکاری د ته فرنٹ اینڈ یا ته فارم وی لیکيږي او دا هغه شاته چې کوم دی هغه ټیبل وی اوس تاسو مایکروسافټ یو ویب سټ ته کې نه کنه چې کله تاسو یو یوټیوب ته راشي یو ویډیو سرچ کوئ نو دا هغه د ډیټابیس نه هغه ویډیو روچتيږي او تاسو اتوماتیکلی درکې دا هوایي خونی ده څه ډیر اوس فار ایگزامپل تاسو چې موبایل کې نمبر سٹور کې چې تاسو نمبر سٹور کې نو علي به تاسو بیا سرچ کولای شئ چې تاسو سره موبایل کې تاسو نمبر سیو نه وي نو څنګه به تاسو سرچ کوئ اټ از امپاسبل دا څه ډیر مسله ډیټابیس هم دی نو مطلب دا دی چې کلم ډیټا ز ټیبل کې ډیټ ز د فارم باندې ډیټا اډ کوما هغه اتوماتیکلی ستا ټیبل تراسي به سمپل ایگزامپل دا پروجیکټ راکاري تاسو ته د پروجیکټ دا مخامخ دا فارم دا سکن دا کلر دا ایچ اینڈ ایوریثینګ دا فارم دا فرنٹ اینڈ دی خو د دې بټن او شاته خپل تارونه وایرز یوزیبل زه د دې خپل کار کوي دا زما اصل کې ټیبل دی د هر یو پروجیکټ چې کوم دی دوه حصے کې دي یو فرنٹ اینڈ یو بیک اینڈ فرنٹ اینڈ چې کوم دا مخامخ شکل صورت دا تخکاری دا د فرنٹ اینڈ دی او بیهایند چې دا یې سونه ارڅ کار کوي اعظم کو بیک اینڈ ټیبل دی ماسه اوس یاد ساته اوس زم چې فار ایگزامپل زما په دې کمپیوټر کې ډیره زیاته ډیټا سٹور دا پرته دا کم ځای کې سٹور دا خامخاله د لپاره یو سټوریج ډیوایس پکار دی هارد ډیسک پکار دی یا بل څه وغیرہ وغیرہ چې دا سره سټوریج ډیوایس دی نو هغه ډیټا به تاسو کم ځای کې بیا سٹور کوئ دا تاسو ډیټابیس کې دا خبره ده ډیټابیس دا ډیټا یو ځای کې سٹور کی او هغه کم ځای کې سٹور کوي په ټیبل کې تاسو سره سٹور کوي تاسو به چې دا ټیبل خو ما سره پروت دی دا ټیبل ډایرکټ خو تاسو سره هارد ډیسک کې پروت نه بلکې دا خو تاسو سره په یو فایل کې پروت دی you got my point now مطلب دا دی چې د هر یو پروجیکټ چې کوم دا تاسو خپل مینټیننس دی او دا نه پس تاسو دا پروجیکټ دی او د دې یو بل سره خامخا یو ریلیشن دی کله یو بل سره رابط پیدا نشي it cannot be done دا یو سمپل ایگزامپل تاسو لپاره let me give you such an example database چې کوم دی اوس conceptual like database صرف یو کې دي شي اوس وګوره تاسو concept بالکل different دی غلط دی او database چې کوم دی a collection of tables ته ویل کیږي یو پروجیکټ جوړو یو پروجیکټ نو پای کې database صرف یو او بیا په database کې چې کوم دی billions 100,000 3 4 5 tables پکې موجود اوس د 6 چې کوم database جوړیږي نو هغه یو وي خو په database کې به تاسو سره ملټیپل ټیبلز موجود دي هغه سټوډنټ هم کې دي شي امپلای هم کې دي شي ریزلټ هم کې دي شي انوایس هم کې دي شي فیم کې دي شي ایچ اینڈ ایوریثینګ کې دي شي هغه ته به ټیبل جوړیږي او هغه ټیبل مجموعه د بیا موږ database ویل شي اوس که فار ایگزامپل انګلیش ډپارټمنټ د ایچ اینڈ ایوریثینګ د هر څه وستا په یو ځای کې سٹور کیږي او د ټول هغه ټیبل کې سٹور کیږي د هر یو څه لپاره به یو ځاله ټیبل یو د ټیبل د مجموعه ته موږ database ویل چې ته کله مختلف database نو مطلب دا دی چې ته یو پروجیکټ دې د لپاره جوړ کړی یو پروجیکټ دی او بل کمپنی د لپاره جوړ چې خراسان دی یا کاډان داسې دی اوس د خراسانو د 6 کوم database یو نشي کېږي کنه چې هغه ډیټا چې اړین بل درازه ډیټا نه نه ایز امپاسبل دا هر یو کمپنی د لپاره یو ځاله database وي سره مثلا اوس مشکل دا چې موږ ټیبلز د database وایو so this is our wrong concept سرچینه د انګلیش ډپارټمنټ دی کنه بالکل ټول کو یو database کې وي بالکل یو database کې وي ګور لکه سه فار ایگزامپل کوم کس ایڈمیشن کوي نو خو دا کورس نیم بچین جی کنه لکه اوس تاسو سره ایڈمیشن کې نو ستا ارس او مخ یو فارم دی او چې زیک ستلار شو مخ یو فارم درکې دا چې د انګلیش لپاره ځان له فارم دی دغه لپاره ځان له فارم دی او قدرم کې نو هغه فیټول یو ځای دراوندي نو مطلب دا چې مخ یو ډیټا ټیبل وي exam section database نه کنه ګرته دا هي د لپاره یو ټیبل جوړي او هغه په database کې موجود وي اوس کو څه د دې کمپیوټر ساينس لپاره چې کوم دی ټیبل جوړوم نو دا ځانه ټیبل زما ځانه زما د ایگزام ډیټا په یو ټیبل کې زما د ایگزام ډیټا په بل ټیبل ये आगे बताएंगे ना मेरे भाई आप जो ना आगे जा रहे हो लेकिन उसमें से बहुत सारे कंसेप्ट आपने छोड़ी हुई हैं लल्लू अच्छा तो मतलब दादी ऐसी यो मिसाल दरकमा दैट इज इंटरेस्टिंग देखो जमा फेवरेट सब्जेक्ट कम दा डेटाबेस थे
نزم چې په ټول مرتاس ته لګیم نو زما کنسپټس نه ختمي د ستر منځه ना मेरे दोस्त कुछ भी नहीं है फॉर्मेट एक जैसे रहता है फॉर्मेट टोल यू भी ना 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 कुछ भी नहीं है सिर्फ ज़्यादा चेक किया खबर अश्ता डिजाइनिंग तक लग कोलिश क्या 2010 2010 शुरू कम आई लव प्रोग्रामिंग हाँ ना वो देखिए कोलिश है खुले डिजाइन ज़बरदस्त डिजाइन कुछ भी नहीं है मेरी जान कुछ भी नहीं है so tour office from 2007 to 2006 2010 right नना मोस्ट वेलकम रोला समाने भी शुरू हो लैपटॉप पर आवड़े डेली हाँ अच्छा भाई बिल्कुल बाइक सिर्फ डिजाइनिंग कुछ नहीं कि डिजाइनिंग में शुरू है बस दाव फर्क है बिलीव मी चीज़ों को सफर 2003 एक्सेस इस्तेमाल हम जरा बड़ी कड़ी अगर मुश्किल दिन मुसरा देखिए चुकल रिलेशनशिप वाले में हो मुश्किल राजी हो हम अगर घंटों पर घंटे मुंगलाड़ी और पर 2003 के डेट जबरदस्त तरीके से रबे टोल बे एक्सेस को टिक टाक के हो जाए कि बेराता और जोड़र सरस एक बक्पल आ सके फ्री हैंड दे दा no मतलब दारी चुकल मुंगे हो टेबल जुड़कू ना रखा मखायो दा टेबल जमुंगे हो मार्ट ऑब्जेक्ट थे हो दा फॉर्म जमुंगे हो ऑब्जेक्ट थे अस्यो मिसाल दे लगा आ जाओ भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ ये है और ये हमारा एक कोर्स टाइटल ऐसे मिसाल दे रखूंगा एग्जांपल दे रहा हूँ कंफ्यूज ना हो आप लोग सारे ठीक है फॉर्म बना लेता हूँ यहाँ पे ऐड एग्जिस्टिंग की स्टडी आप तो बड़े सोना जबरदस्त ये बस लिंक पे करना चलो भाई आ जाओ मैं स्टूडेंट को एग्जांपल दे रहा हूँ और कहाँ से डाटा कम जनरल टेबल ना अगर मेरे पास टेबल ना होती तो क्या होता कुछ भी नहीं का टेबल मास्टर ने सुबह मास्टरा अगर टेबल ना होता तो क्या होता कुछ भी नहीं होता भाई ये तो सारी चड्डी मंडी बनवानी होगी यहाँ पे ना मास्टर टेबल ने फॉर्म में रकम तरफ रहा था मिसाल रखो गोजर अनुपम दासे दलदली कम जैसे फॉर एग्जांपल नूरुल्लाह एड इज फ्रॉम खुगियानी और कोर्स टेबल टीपीए मादी दे रिकॉर्ड ऐड कर रिकॉर्ड लाओ चढ़ तलाओ टेबल तलाओ उस रिकॉर्ड सर्च को चबई नूरुल्लाह शता राचो देखे कम से रुजत को टेबल ने रुजत को तो को चवाकीदा रिकॉर्ड डालता तले दे जब इलेक्ट्रिक कम च आओ वियो दा नूरुल्लाह दे टेबल तरा लेदा माता पता होगी दे जिदा ऑब्जेक्ट यो बस रिलेशन साथी उस दा टेबल डिलीट को दा टेबल ने दा सेव को फॉर्म और दा टेबल डिलीट को दे सके दा राइट क्लिक और दा में डिलीट कर दे सके यो बस से ताल्लुक तक डबल क्लिक मादी क्या कर रहे हो जुगला सिज नगोरम अत सके दाम निश्ता दी हुई तो invalid control source भी निश्ता मासरा no such field in the field list found त्राशा को रचता सरा रश्ता निमादी खुदारा कुछ भी नहीं है सम निश्ता दे मासरा अत सके भी सम निश्ता no fields available here माता पता लगी दा table and form योगल सर connected थी और दा table and form च कमी तो होंगे table and form वायु खुद database द निगाह न दे द objects भी लिखीगी और बाद database द theory द निगाह न दे द entities भी लिखीगी entities you guys are an entity each and everything in this world is an entity हर योसिस का कतलिकी हो कल कतलिकी का जन्नत की हो का इंसान आंदिया का entity दा मिसाल जिन्ना अगर कम दा टाइम यो जिन दिखना मुसरा लेकिन जब हम स्टार्ट टाइम और एंड टाइम यो कस पदे टाइम आई पदे लाल दा बड़े डेटाबेस को स्टोर को बना स्टोर को हमजा यो एंटिटी दा burger is an entity chips is an entity chair is an entity table is an entity computer is an entity mouse entity मोहम्मदुल्लाह is an entity ठीक है ना मोहम्मदुल्लाह नाम हाँ रहमतुल्लाह ठीक है ना ये सारे के सारे एंटिटीज कहलाते हैं ना टूल एंटिटीज दे मुसर डेरा सा so जो घंटा नो मनज़म दर सम खवे वेदा से बस खरे के मतलब दाही एक्सपर्ट लेवल देर इंपॉर्टेंट देर मतलब मैं आज खामा खाता हूँ यों तरफ तलाश है प्रोग्रामिंग इज अ वेरी वेरी juicy each and everything to go with खुल्ला का ख्वारी बस्ता सो खामा खामा बस